डियर स्टूडेंट्स, क्लासिकल पोइट्री सीरीज में आज हम जॉन डन की एक और इंटरेस्टिंग पोएम गुड मॉरो को समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि हम पिछली पोएम्स में करते रहे हैं, हमने मेटाफिजिकल पोइट्री के जो सेलिएंट फीचर्स हैं, जिनमें अनडिसोसिएटेड सेंसिबिलिटी है, मेटाफिजिकल विट एंड कंसीट्स है, उनकी लर्नेडनेस है, पैराडॉक्सिकल रेशोसिनेशन है, डिक्शन और वर्सिफिकेशन है, और फिर उनकी रिलीजियस पोइट्री जो कि हम बाद में देखेंगे। इन खसूसियात को सामने रखते हुए हम इन पोएम्स का एनालिसिस करते हैं। जहाँ तक इस पोएम का स्टेंजा 1 है, उसमें फर्स्ट लाइन में वो ये कह रहा है, I wonder by my truth what thou and I did till we loved. I wonder, मैं हैरान होता हूँ, by my truth, अगर मैं सच कहूँ तो, what thou and I did, तुम और मैं क्या करते रहे हैं, till we loved, जब तक कि हम एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं हुए। Were we not weaned till then? क्या ऐसा नहीं था कि उस वक़्त तक हम बचगाना और खुशियों में मुलव्वस थे? वीन का मतलब है बचगाना खुशियाँ, या जो है ना छोटे बच्चे जिस तरह से उनको फीड किया जाता है। बट सक्ड ऑन कंट्री प्लेयर्स चाइल्डिशली, क्या हम ये जो गांव के जो छोटे छोटे जो खुशियाँ हैं बच्चों जैसी, उन पर ही गुजारा नहीं कर रहे थे? देखिए, वीन और सक ये दोनों एक ही मेटाफोर की कड़ियां हैं, जिनको एक एक्सटेंडेड मेटाफोर के तौर पर लेके चल रहे हैं। आर स्नॉटेड वी इन द सेवन स्लीपर्स डेन, या कि हम सोते रहे हैं 7 सोने वालों के गार में। इट वॉज सो, ये यकीनन ऐसा ही था। बट दिस ऑल प्लेयर्स फैंसी बी, लेकिन ये जो अभी की जो हमारी खुशी है, ये बाकी तमाम खुशियों के मुकाबले में ज़्यादा है, और बाकी तमाम खुशियाँ इसके मुकाबले में ख्याली या तखयलाती हैं। इफ़ एवर एनी ब्यूटी आई डिड सी, कहते तुमसे पहले अगर मैंने कोई और ख़ूबसूरत चीज़ देखी भी थी तो, विच आई डिज़ायर्ड एंड गॉट, जिसकी मैंने ख्वाहिश की और वो मुझे मिल गई। इट वॉज बट अ ड्रीम ऑफ दी, ये तो बस तुम्हारा एक साया या तुम्हारा एक ख्वाब था। अच्छा, अब हम इस स्टेंजा का क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं। अच्छा, इस स्टेंजा में पोएट ये कहता है कि मैं कसम खाकर ये कहता हूँ कि मुझे अब तक ये समझ नहीं आ रही कि हम इससे पहले क्या करते रहे। क्या इससे पहले की ज़िंदगी हमने ज़ाया नहीं कर दी? क्या हम छोटे बच्चों की तरह एक ज़िंदगी नहीं गुजारते रहे? छोटे बच्चे या तो दूध पीते हैं, और या जो उनके छोटे छोटे गेम्स होते हैं जो आपस में खेल रहे होते हैं वही होते हैं, और वो जो है वो बड़ों के लिए बाज़ औक़ात बहुत बेमैनी खेल भी होते हैं। लेकिन चूंकि ये जो है ना बच्चों का इस्तिहारा या मेटाफोर है, और ये सेकंड और थर्ड लाइन में वो इनको लेकर चल रहा है, और ये जो शुरू में आई वंडर बाय माई ट्रूथ व्हाट दाउ एंड आई डिड टिल वी लव्ड, ये एक तरह की कन्वर्सेशनल टोन में वो खुद एक सवाल कर रहा है, और इन सवालों के जवाब फिर वो अगले स्टेंजा में देगा। अच्छा, बट सक्ट ऑन कंट्री प्लेयर्स चाइल्डिशली, बचगाना तौर पर हम एक जो बच्चों की जो खेलें होती हैं, क्या हम उनमें मसरूफ नहीं रहे थे? सक आन का मतलब होता है छोटे बच्चे का जिस तरह से दूध पीना, और वीन का मतलब भी तकरीबन यही है। और स्नॉटेड वी इन द सेवन स्लीपर्स डेन, या हम जो है ना वो उन 7 सोने वालों की तरह जो कि कई 100 साल तक एक गार में सोते रहे थे किसी जालिम हुक्मरान के खौफ की से। तो ये बाइबल में भी इस तरह की स्टोरी मौजूद है, और कुरान में भी असहाब काफ के नाम से मौजूद है। तो यहाँ पर जो है ना जो एल्यूजन या जो इशारा है वो जो है ना बिब्लिकल या रिलीजियस सोर्सेज की तरफ है, जो कि ना सिर्फ एक मेटाफिजिकल कंसीट है अपने आप को उन 7 स्लीपर्स डेन के साथ कंपेयर करना, बल्कि ये उनका एक डिस्प्ले ऑफ लर्निंग भी है। अच्छा, इट वॉज सो, कहते ये यकीनन ऐसा ही था। बट दिस ऑल प्लेयर्स फैंसी बी इफ एनी ब्यूटी आई डिड सी, कहते लेकिन ये
जो है ना तमाम जो है ना जो और खुशियाँ या प्लेयर्स जो हम थे ज़िंदगी में, जो मैंने खुशियाँ देखी, वो सारी खुशियाँ इस खुशी के मुकाबले में हेच है, या इस खुशी के मुकाबले में वो ख्याली खुशियाँ लगती हैं। असल में जो अभी मुसरत या खुशी या इन्जॉयमेंट जो है, वो तो ये मौजूदा उसकी मोहब्बत है। इफ़ एवर एनी ब्यूटी आई डिड सी विच आई डिज़ायर्ड एंड गॉट, इट वॉज बट अ ड्रीम ऑफ दी। अभी यहाँ पर जो उसकी जो फार्मर लव्स हैं या उसके जो फार्मर लव अफेयर्स हैं, उनकी तरफ इशारा है कि अगर मैंने पहले भी कोई ऐसी खूबसूरती देखी, खूबसूरती से मुराद यहाँ पर कोई खूबसूरत खातून है, ठीक है, विच आई डिज़ायर्ड एंड गॉट, जिसकी मैंने ख्वाहिश की और मुझे हासिल हो गई, मीन जिसके मैंने जिस भी ब्यूटीफुल वुमेन के मैंने करीब जाने की कोशिश की और वो मुझे मिल भी गई, उसकी मोहब्बत मैंने पा भी ली, तो कहता है वो जो मोहब्बत या वो जो खुशी थी, वो तो तुम्हारा एक ड्रीम था, मीन तुम्हारे जो है ना फ्यूचर में मुझे मिलने की तरफ एक इशारा था या एक ख्वाब था जो मैं तुम्हारे बारे में असल में देख रहा था। वो सारे ख्वाब हैं और तुम एक हकीकत हो। अभी ये इसकी जो मौजूदा जो बिलवेड है, उसके लिए ये यूज़ कर रहा है, या तकरीबन हरी बिलवेड को वो एक ही बात करता आया है। ये जो है ना इसकी जो है ना इनकॉन्स्टेंसी इन लव को भी शो करता है। अच्छा, जो इसका स्टेंजा नंबर 2 है, इसमें वो कहता है नाउ गुड मारो टू आवर वेकिंग सोल्स, कहता है अभी जो है ना सुबह बखैर हमारी अभी जागने वाली रूहों को, विच वॉच नॉट वन अनदर आउट ऑफ फेयर, जो एक दूसरे को खौफ की बुनियाद पर नहीं देख रही, फॉर लव ऑल लव ऑफ अदर साइड्स कंट्रोल्स, कहते हैं क्योंकि जो मोहब्बत होती है वो बाकी तमाम नज़ारों की मोहब्बत को कंट्रोल करती है, एंड मेक्स वन लिटिल रूम एंड एवरीवेयर, और हर जगह को एक छोटा कमरा बना देती है। लेट्स सी डिस्कवरर्स टू न्यू वर्ल्ड्स हैव गॉन, कहता है कि जो नए समुद्रों को दरियाफ्त करने वाले लोग हैं, उन्हें नई दुनियाएं दरियाफ्त करने दें। लेट मैप्स टू अदर वर्ल्ड्स ऑन वर्ल्ड्स हैव शोन, उन्हें नई दुनियाओं के नक्शे बनाने दें। लेट अस पोजेस वन वर्ल्ड, हमें बस अपनी ही दुनिया में मगन रहने दें, हमें अपनी ही दुनिया का मालिक रहने दें। ईच हैज वन एंड इज वन, हम में से हर एक की, दोनों में से हर एक की यही दुनिया है, और ये हम दोनों की एक ही दुनिया है, और वो एक लिटिल रूम है। अच्छा, यहाँ पर जो है ना पोइट जी कहता है कि अभी हमारी रूहों ने जो है ना अंगड़ाई ली है और वो बेदार हुई हैं, क्योंकि जब हमने एक दूसरे को देखा है तो फिर ही हमारी जो है ना असल में रूहानी ज़िंदगी शुरू हुई है। विच अच्छा, फिर ये कहता है कि जो हम एक दूसरे से जो मोहब्बत कर रहे हैं, ये किसी खौफ की बुनियाद पर नहीं है, ये असल में हमारी फ्री विल की बुनियाद पर है, और ये हमारी अपनी चूजिंग है। और फिर यहाँ पर जो आगे जो है ना एक मोहब्बत का जो एक और फलसफा है, फॉर लव ऑल लव ऑफ अदर साइड्स कंट्रोल्स, कहते हैं जो मोहब्बत होती है वो तमाम बाकी मोहब्बतों को या बाकी तमाम नज़ारों की मोहब्बतों को कंट्रोल करती है। मीन अगर जो है ना आपको जो है ना मोहब्बत में फुलफिलमेंट मिल रही है, तो फिर ये है कि आपको बाकी सारे नज़ारे भी अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर आपको उसमें फुलफिलमेंट नहीं मिल रही और उसमें आपको मायूसी हो रही है, तो फिर बहुत खूबसूरत नज़ारे भी शायद उतने अच्छे मालूम ना होते हों। एंड मेक्स वन लिटिल रूम एंड एवरीवेयर, यहाँ पर इशारा उसी रूम की तरफ है जिसकी जना में हमने पहले भी एक पोइम में जना पढ़ा है कि जन एक रूम है जो कि हर जगह मौजूद है, मीन वो और उसकी जना जन बिलोवेड जहाँ भी हैं, वो उनकी जो छोटी सी दुनिया है वो ही उनके लिए सब कुछ है। अच्छा, जो नेक्स्ट है, लेट्स सी डिस्कवरर्स टू न्यू वर्ल्ड्स हैव गॉन, लेट मैप्स टू अदर्स वर्ल्ड्स ऑन वर्ल्ड्स हैव शोन, लेट अस पोजेस वन वर्ल्ड ईच एज वन एंड इज वन। यहाँ पर असल में ये इशारा है उस वक़्त की जो एक्सप्लोरेशंस थी, जो नई दुनियाओं को ढूंढने वाली बात थी, उसकी तरफ एक इशारा है कि जना बाकी लोगों को अपने काम करने दें, हम तो जो है ना सिर्फ क्या है, हमारी एक ही दुनिया है और हमने उसी दुनिया में रहना है। यहाँ पर ना सिर्फ उनकी जो है ना लर्निडनेस की तरफ इशारा है, बल्कि उनके जो जो है ना मेटाफिजिकल कंसीट है उसकी तरफ भी एक जो है ना उसका इस्तेमाल मौजूद है यहाँ पर। अच्छा, स्टेंजा नंबर 3 में वो कहते हैं माई फेस इन दाइन, दाइन एंड माइन अपेयर्स,
میرا چہرہ تمہاری آنکھوں میں اور تمہارا چہرہ میری آنکھوں میں نظر آ رہا ہے. اینڈ ٹرو پلین ہارٹس ڈو ان فیسز ریسٹ. اور کہتا ہے جو سچے صاف دل ہوتے ہیں وہ چہروں سے عیاں ہوتے ہیں. ویئر کین وی فائنڈ ٹو بیٹر ہیمیسفیئرس. ہم اس سے بہتر کہاں دو نصف کرے یا جو دو نصف سرکل ہیں وہ کہاں ہمیں مل سکتے ہیں اتنے پرفیکٹ. وداؤٹ شارپ نارتھ وداؤٹ ڈکلائننگ ویسٹ. جہاں پر نہ تو زمین کے کرے جیسی سخت سردی ہے نارتھ میں اور نہ ہی اس میں ڈوبتا ہوا سورج ہے مغرب میں اندھیرا. وٹ ایور ڈائز واز ناٹ مکسڈ ایکولی. دنیا میں جو بھی چیز خاتمے کی طرف جاتی ہے اصل میں اس کے اجزائے ترکیبی کو مناسب مقدار میں مکس نہیں کیا گیا تھا. If our two loves be one, are thou and I love so alike that none can slacken, none can die. اگر ہم دونوں ایک دوسرے سے ایک جیسی محبت کریں تو کوئی بھی ہماری محبت کو کمزور نہیں کر سکتا اور ہم میں سے کوئی بھی اگر اس محبت کو ڈھیلا نہ چھوڑے تو ہم میں سے کوئی بھی مرے گا نہیں یا فوت نہیں ہوگا. اچھا اس میں اصل میں جو ہے نا محبت کا ایک اور فلسفہ موجود ہے کہ انسانوں کی جو نیچر یا ان کی جو فطرت ہوتی ہے وہ ان کے چہروں سے عیاں ہوتی ہے اور ان کی آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہے. اور کہتا ہے کہ جو ہے نا چونکہ میرا چہرہ تمہاری آنکھوں میں اور تمہارا چہرہ میری آنکھوں میں نظر آ رہا ہے اور ہم یہ دیکھ کر ایک دوسرے کے چہروں کو بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے ٹرو اور پلین ہارٹس ہیں اور وہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. نیکسٹ پھر ایک اور جو ہے نا میٹافزیکل کنسیٹ ہے زمین کی حیت یا ساخت کے بارے میں جہاں پر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ زمین میں دیکھیں اگر جو یہ گول تو ہے لیکن یہ مکمل اس طرح سے گول بھی نہیں ہے اور پھر اس کا جو نارتھ ہے وہ انتہائی شارپ ہے وہاں پر بہت زیادہ سخت سردی ہوتی ہے اور جو اس کا ویسٹ ہے وہ ڈکلائننگ ہے مین وہ ایک زوال یا ڈکلائن کی علامت ہے کیونکہ وہاں پر سورج غروب ہوتا ہے اور وہ ایک اندھیرے کی علامت بھی ہے. وٹ ایور ڈائز واز ناٹ مکسڈ ایکولی. اچھا تو کہتا ہے کہ جو ہماری محبت ہے وہ تو اصل میں جو ہم دونوں مل کر ایک کمپلیٹ ہول پرفیکٹ سرکل بنا رہے ہیں وہ زمین کے مقابلے میں جو زمین کا جو سرکولر شیپ ہے اس کے مقابلے میں کہیں بہتر ہے. پھر جو آگے وہ کہتا ہے وٹ ایور ڈائز واز ناٹ مکسڈ ایکولی. یہ بھی جو استعارہ یا کنسیٹ ہے یہ اس نے کیمسٹری کی سے لیا ہے جہاں پر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر جو ہے نا کسی چیز نے مکمل طور پر بننا ہے اور ہمیشہ کے لیے رہنا ہے تو ان کے اجزائے ترکیبی کی جو مقررہ مقدار ہے اس کے مطابق ہی ان کو آپس میں ملانا چاہیے. ایک دوسرا جو ہے نا جو طب کی طرف اشارہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ چار مزاج ہوتے ہیں ایک جو ہے نا ٹھنڈا ہوتا ہے ایک گرم ہوتا ہے ایک خشک ہوتا ہے اور ایک تر ہوتا ہے. تو یہ جو چار مزاج ہوتے ہیں اگر یہ ایکولی مکس ہوں تو پھر انسان جو ہے نا بیمار نہیں ہوتے اور وہ کبھی مرتے نہیں ہیں. تو کہتا ہے بالکل اسی طرح سے اگر تم اور میں ایک دوسرے سے بالکل ایک جیسی محبت کریں گے تو ہماری محبت بھی اسی طرح سے امر یا امورٹل ہو جائے گی. if our two loves be one کہ اگر ہماری دو محبتیں ایک ہونی ہیں تو are thou and I love so alike ہمیں ایک جیسی ایسے محبت کرنی ہے that none can slacken. slacken کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی ناٹ کو ڈھیلا کرنا. کہتے ہیں تو پھر جو ہے اگر ہم میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کی محبت میں ڈھیلا نہ پڑے تو پھر ہم میں سے کوئی بھی جو ہے نا وہ جو ہے نا ہماری محبت کو موت نہیں آئے گی. یعنی اس میں وہ ان ادر ورڈز اپنی بیلاوڈ سے یہ کہہ رہا ہے کہ جتنی میں تم سے محبت کرتا ہوں اتنی ہی تمہیں مجھ سے محبت کرنی چاہیے. اچھا جی as far as critical review of this poem is concerned اس کی جو فارم ہے وہ تو ڈرامیٹک مونولوگ ہے. مین یہ اس میں ایک ہی شخص ہے جو کہ جو ہے نا بات کر رہا ہے اور وہ ایک کنورسیشن کر رہا ہے ایک امیجنڈ لور کے ساتھ اور یہ جو ہے نا لو لیرک ہے یہ ایک سانگ ہے یہ محبت بھرا سانگ ہے. اچھا تھیم جو ہے نا اس کا نیچر آف لو ہے. دیکھیں جو ہے نا اس کی جو لو پوئٹری ہے اس میں زیادہ تر اس نے محبت کی جو نیچر ہے اس کو ایکسپلور کیا ہے. یہاں پر وہ جو دو چیزیں جو ہے نا بتا رہا ہے
اس میں سے ایک تو یہ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جو محبت ہے وہ انسانوں کے چہروں سے عیاں ہوتی ہے، ان کی آنکھوں سے نظر آتی ہے۔ دوسری بات وہ یہ کہتا ہے کہ اگر محبت نے امر ہونا ہے یا ہمیشہ کے لیے رہنا ہے تو جو دو محبت کرنے والے لوگ ہیں ان کو ایک دوسرے سے ایکولی ایک جیسی محبت کرنی چاہیے۔ جو موڈ اس پوئم کا ہے وہ ایکسٹیٹک موڈ آف جوائے ہے۔ اس میں جو ہے نا پوئٹ بہت خوشی محسوس کر رہا ہے، کیوں وہ یہ کہتا ہے کہ ابھی تو میری اصل زندگی شروع ہوئی ہے، ابھی تو اصل میں مجھے زندگی کا مزہ آنے لگا ہے، اس سے پہلے جو زندگی کے سارے مزے تھے وہ موجودہ مزے کے مقابلے میں ہیچ یا کم تر ہیں۔ اچھا، اس میں جو میٹا فزیکل کنسیٹس یوز ہوئے ہیں، ایک تو جو ایکسپیرینس آف لو ہے اس کو وہ ویکنگ اپ سے کمپیئر کر رہا ہے، کہتا ہے ابھی میری آنکھ کھلی ہے، ابھی میں جاگا ہوں، ابھی اصل میں مجھے حقیقی دنیا نظر آئی ہے، اس سے پہلے تو میں سو رہا تھا، اور جو میری پچھلی ساری محبتیں ہیں وہ تو ایک ڈریم ہی تھا، حقیقت تو یہ ہے۔ اچھا، پھر جو ہارمنی ان لو اور اسٹیبل کیمیکل کمپاؤنڈ کی بات ہم نے کی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی ہر ایک چیز جو کہ جس کی کانسٹیٹوئنٹس جو ہیں یا اس کی جو اجزائے ترکیبی ہیں وہ مناسب مقدار میں ملائے جائیں تو وہ چیز پھر جو ہے نا ہمیشہ کے لیے رہتی ہے۔ پھر جو ہے نا آگے 7 سلیپرز ڈین کی بات ہے، جو کہ بائبل میں بھی ہے اور قرآن میں بھی جو ہے نا اس کا ذکر موجود ہے کہ بھئی کچھ لوگ تھے بنی اسرائیل کے، وہ جو ہے نا ایک غار میں جا کر کسی ایک ظالم بادشاہ کے خوف سے چھپ گئے تھے، تو ان کو خدا تعالیٰ کے حکم سے نیند آ گئی اور کئی سو سال تک وہ وہاں فرش پر سوئے رہے۔ اچھا، پھر ورلڈ جیوگرافی کا جو ہے نا یہاں پر جو ہے نا ذکر ہے، وہ ورلڈ کی جیوگرافی کو کہتا ہے کہ وہ جو ہماری محبت کی جیوگرافی ہے اس کے مقابلے میں یہ کم تر ہے، کیونکہ جو زمین ہے یہ پرفیکٹ سرکل بھی نہیں ہے، اور اس میں نارتھ ویسٹ اور نہیں، اس میں شارپ نارتھ اور ڈکلائننگ ویسٹ بھی ہے۔ پھر وہ یہ کہتا ہے کہ جو ہے نا میکنگ ون لٹل روم ان ایوری ویئر، کہتا ہے ہر جگہ اب مجھے کیا نظر آتی ہے، ایک جو ہے نا لٹل روم نظر آتا ہے، میرا روم جس میں میں اور میری بلوڈ ہیں، اور یہ پوری دنیا جو ہے نا ایک طرح کا ایک نا لٹل روم ہے میرے لیے۔ اور جو ایک اور ان کی اہم بات ہوتی ہے وہ ڈسپلے آف لرننگ ہے، وہ آپ کو نہ صرف جو ہے نا اس میں جو ہے نا سی ڈسکوررز میں نظر آ رہا ہے بلکہ 7 سلیپرز ڈین میں بھی جو ہے نا وہی ہے، اور پھر جو کیمیکل کمپاؤنڈ اور جو ہیومرز ہیں جو نا انسانی جسم کے، ان کی طرف جو اشارے ہیں ان میں ہمیں ان کی ڈسپلے آف لرننگ بھی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی پوئم۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ جان ڈن کی جو ریلیجس پوئٹری ہے اس کے بارے میں پڑھیں گے۔